बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल कहानियों की दुनिया में खुश आमदीद। कितनी बार अम्मा ने कहा था कि आज काम पर मत जा, छुट्टी कर ले, मौसम ठीक नहीं, लेकिन मैंने इसकी एक ना मानी और इस खराब मौसम में घर से निकल आई। फैक्ट्री से जल्दी छुट्टी हो गई। अभी मैं आधे रास्ते में ही थी जब शदीद मिट्टी के तूफान ने हर मंजर नजरों से ओझल कर दिया। मुझे कुछ भी दिखाई ना दे रहा था। इस खतरनाक मौसम में चलना भी दुश्वार हो रहा था। मैंने पनाह की तलाश में देखा, लेकिन फैक्ट्री का ये रास्ता बहुत खतरनाक था। इस जंगल के रास्ते से गुजर कर ही तो रोजाना मैं अपने घर जाया करती थी। पास ही घनी झाड़ियां और लंबे लंबे दरख्तों के अलावा कुछ भी ना था। तभी मिट्टी के इस तूफान में मुझे दूर एक झोपड़ी दिखाई दी। मैं पागलों की तरह इस झोपड़ी की तरफ भागी थी। वो बिल्कुल खाली पड़ी थी। गो के तेज हवा की वजह से वो बुरी तरह हिल रही थी, लेकिन मुझे इसमें पनाह मिल सकती थी, इसलिए मैं इसमें छुपकर बैठ गई। लेकिन ना जाने मुझे ऐसा क्या हुआ कि थोड़ी ही देर बाद मुझ पर गुनूदगी की कैफियत तारी हुई और मैं वहीं पर ढेर हो गई। ना जाने कितनी देर बाद मेरी आंख खुली थी। मैं अपने आप को पहचानने की कोशिश कर रही थी। मेरा जहन बिल्कुल ही मौफ हो रहा था। मुझे कुछ भी याद ना आ रहा था कि मैं इस झोपड़ी तक कैसे पहुंची। पागलों की तरह यहाँ से निकली और घर की तरफ जाने लगी, लेकिन एक साया मुसलसल मेरे पीछे था। रात के खौफनाक अंधेरे में मैंने पलट कर देखा। किसी की तेज चमकती हुई आंखों को देखकर मैं वहीं पर गिरकर बेहोश हो गई थी। मेरा नाम फिजा है। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था। मैं एक यतीम लड़की थी। मुझसे छोटे चार बहन भाई थे जो एक सरकारी स्कूल में तालीम हासिल कर रहे थे। अब्बा का इंतकाल 5 साल पहले हो गया था। तब तक अम्मा एक फैक्ट्री में काम करती थी, लेकिन अम्मा मेरे जवान होने का इंतजार कर रही थी। जैसे ही मैंने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया, इन्होंने मुझे भी अपने साथ फैक्ट्री में लगवा लिया। यूं हम दोनों माँ बेटियां मिलकर घर चला रहे थे। कभी कभार अम्मा छुट्टी कर लेती, क्योंकि छोटे भाई की तबीयत ठीक ना थी। जब अम्मा छुट्टी करती तो मैं अकेले ही फैक्ट्री जाया करती थी, लेकिन आज तो मौसम के तेवर बहुत खराब थे। अम्मा ने मुझे रोकना चाहा, लेकिन मैं कहने लगी, अम्मा दोनों छुट्टी करेंगे तो बहुत नुकसान हो जाएगा, मेरा जाना जरूरी है। यह कहकर जिद करके मैं फैक्ट्री आ गई थी। मालकान ने भी जब खराब मौसम देखा तो सारे वर्करों को छुट्टी दे दी। ऐसे में मैं पैदल ही आया जाया करती थी, क्योंकि किराया बचाने के चक्कर में हम दोनों माँ बेटियां घर से चंद कदम की फैक्ट्री पर पैदल ही जाया करते थे। लेकिन बीच का रास्ता बहुत खतरनाक था। ये एक उजाड़ और वीरान रास्ता था। सुबह सवेरे तो बड़े आराम से हम दोनों यहाँ से गुजर कर चले जाते थे, लेकिन रात को आते हुए डर लगता। अम्मा कहती, ऐसा लगता है जैसे यहाँ पर कोई पुराना कब्रिस्तान था। किसी किसी जगह पर कब्र के निशान भी मिलते थे, लेकिन अब वहां सिवाय झाड़ियों और ऊंचे लंबे दरख्तों के सिवा कुछ भी ना था। आज भी मौसम की सख्ती उरूज पर थी जब मैंने इस झोपड़ी में जाकर छुप गई थी, लेकिन अचानक ही मुझे ऐसा लगा जैसे कोई साया पीछे चलता हुआ महसूस हो रहा है। मैं घर आ गई थी, लेकिन मेरा जहन बहुत भारी हो रहा था। अम्मा परेशानी से मुझे देख रही थी। कहने लगी, इतनी देर तूने कहाँ लगा दी? लेकिन मैंने इनकी बात का जवाब भी ना दिया। खामोशी से कमरे में जाकर लेट गई। रात भर ऐसे ही चुपचाप लेटी रही, हालांकि खाना भी ना खाया। फिर दूसरे दिन छोटे बहन भाइयों को स्कूल भेजकर मैं और अम्मा फैक्ट्री की तरफ जाने लगे। लेकिन बीच रास्ते में मेरी नजर इसी झोपड़ी पर पड़ी जिसमें मैं कल रात रुकी थी। दिल चाह रहा था कि वापस इसमें चली जाऊं, लेकिन अम्मा साथ में मौजूद थी, इसलिए अपने आप को रोक लिया। जभी शाम में अम्मा की छुट्टी जल्दी हो गई, जबकि मुझे और टाइम की वजह से रुकना पड़ा था। अम्मा मेरे लिए फिक्रमंद हो रही थी, लेकिन मैं इनसे कहने लगी कि मैं खुद ही घर आ जाऊंगी। फिर जैसे ही रात उठ 8 बजे छुट्टी हुई, मैं घर की तरफ आने लगी, लेकिन बीच रास्ते में अचानक मेरे कदम रुक गए थे। ऐसा लग रहा था जैसे मुझे इस झोपड़ी के सामने खड़ा कोई वजूद अपनी तरफ बुला रहा है। मैं अपने बढ़ते कदम ना रोक पाई थी और इसके पास चली गई। इस झोपड़ी में आकर मुझे सुकून महसूस हो रहा था।
वहां पर कोई भी ना था, लेकिन मैं किसी की मौजूदगी महसूस कर रही थी, इसलिए आंखें बंद करके वही बिछी चादर पर लेट गई। फिर मुझे कुछ होश ना रहा था। जाने कितनी देर बाद मेरी आंख खुली, मैंने देखा रात के 12 बज रहे थे। एकदम ही मैं झटके से उठी, ख्याल आया अम्मा तो मुझे ढूंढ ढूंढ कर पागल हो गई होंगी, मुझे घर जाना चाहिए। ये सोच कर मैं तेजी से घर की तरफ भागी थी। वहां अम्मा का रो रो कर बुरा हाल था। सब लोग अम्मा के इर्द गिर्द जमा थे, जबकि मैं शदीद शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। फिर एक औरत अम्मा से कहने लगी, लो, खामखा परेशान हो रही थी, वो देख सामने से तेरी बेटी चली आ रही है। वो तो बिल्कुल ठीक है, वो नाकदना नजरों से मेरा जायजा ले रही थी। तभी मैंने अपने बेतरतीब कपड़े ठीक किए। अम्मा मुझे घर ले आई थी। फिर रो रो कर कहने लगी, तुझे इतनी देर हो गई, मैं फैक्ट्री तक तेरा पूछ कर आई, तू कहाँ चली गई थी। मैं इस झोपड़ी के बारे में अम्मा को ना बता सकी, इसलिए बहाना बना दिया कि मैं अपनी सहेली के घर चली गई थी। लेकिन अम्मा को मुझ पर शक था। वो कहने लगी, पहले तो तू कभी किसी सहेली के घर देर तक नहीं रुकी। देख, रात के 12 बज रहे हैं, तेरे साथ कोई हादसा तो नहीं हुआ। वो मुझे ऊपर से लेकर नीचे तक गौर से देख रही थी। मुझे अपना वजूद अजीब लग रहा था। अब मैं बड़ी खुश रहने लगी थी। अपने अंदर ये तब्दीली देख कर किसी को भी बताना चाहती थी। फैक्ट्री में मेरी एक सहेली थी जिसका नाम कंवल था। इसने भी मेरे अंदर ये तब्दीली महसूस कहने करी। वो कहने लगी, फिजा, आजकल तो तू बहुत खुश रहती है और मुस्कुराती रहती है, क्या वजह है? पागल तो नहीं हो गई है? इसी बात पर मैं और जोर से हंसी थी। मेरी हंसी की आवाज सुनकर वो डर गई। तू देख, बहुत बदली बदली सी लग रही है, कुछ अजीब सी। तभी मैंने इसके कान में सरगोशी करते हुए कहा, हाँ, क्योंकि मेरी जिंदगी में कोई आ गया है। इसने बड़ी अजीब नजरों से मुझे देखा और कहने लगी, कौन आ गया है? बस तुम इसे नहीं जानती। ये कहकर मैं चुपके से इसके पास से उठकर आ गई थी। लेकिन अब जानबूझकर मैं ओवर टाइम में रुक जाया करती, अम्मा को पहले ही घर भेज देती और खुद रात के 8 बजे सीधी इसी झोपड़ी में चली जाया करती, जहाँ पर मुझे सुकून मिलने लगा था। फिर एक दो दफा नहीं, जब भी मेरा दिल चाहता मैं वहीं पर आराम करती। वो रात के 11-12 बजे घर पहुंचती थी। अम्मा मेरी इस आदत से बड़ी परेशान हो गई। पहले पहल तो इन्होंने मोहल्ले पड़ोस की औरतों से कहा कि मेरी बेटी ना जाने कहाँ गुम हो गई, लेकिन फिर बाद में अम्मा को मुझ पर शक हुआ कि मैं जानबूझकर कहीं ना कहीं रुकती हूँ, तभी तो मुझे देर हो जाती है। लेकिन एक दिन फैक्ट्री से छुट्टी थी, लेकिन मेरा दिल वहीं जाने को मचल रहा था। अम्मा मुसलसल मुझे कह रही थी कि मैं मशीन लगाकर कपड़े धो लूं, लेकिन मैं तो मुसलसल चारपाई पर पड़ी हुई थी। फिर अचानक ही उठी और घर से बाहर जाने लगी। अम्मा ने मेरा रास्ता रोक लिया था। मैं देख रही हूँ, आजकल तू बहुत आजाद होती जा रही है, पहले तो तू ऐसे कहीं ना जाती थी। फिजा, वो अफसोस भरे लहजे में मेरे वजूद को देखते हुए कह रही थी। मैं अम्मा की मिन्नतें करते हुए कहने लगी, बस एक बार मुझे वहां जाने दे, देख मुझे भला, वो बुला रहा है। मैं इसकी बात नहीं टाल सकती। कौन तुझे बुला रहा है? अम्मा खौफजदा लहजे में पूछने लगी। वही जो हर रोज मुझे इस झोपड़ी में मिलता है। वो बहुत अच्छा है अम्मा, मैं इसके पास जाना चाहती हूँ। मैं जैसे अपने इख्तियार में ही नहीं थी। अम्मा को मेरी बात सुनकर गहरा सदमा पहुंचा था। वो समझ गई कि जरूर मेरे ऊपर कोई असरात हो गए हैं, जभी तो मैं इसकी बहकी बहकी बातें कर रही हूँ। अम्मा मुझे रोकना चाहती थी, लेकिन मैं इन्हें धक्का देकर घर से बाहर निकल आई। बेचैनी से इधर उधर जा रही थी। मगरिब की अजानें होने को थी, लेकिन मुझे कोई होश ना था। अम्मा ने छोटे भाई को मेरे पीछे भेजा, लेकिन जब तक वो मेरे नजदीक पहुंचा, मैं इस झोपड़ी के अंदर जाकर गायब हो गई थी। आज फिर वो इसी झोपड़ी के अंदर मौजूद था। इसने कांच की बोतल से वो शरबत मुझे पीने के लिए दिया, जिसे हर रोज मैं हर बार पीकर गहरी नींद सो जाया करती थी। इस शरबत की मुझे आदत हो गई थी, मैं इसके बगैर नहीं रह सकती थी। जैसे ही मैंने वो शरबत पिया, वही झोपड़ी में लेट कर गहरी नींद सो गई। रात के 12 बजे मेरी आंख खुली थी। मैं नंगे पांव घर भागी। अम्मा ने मुझे देख कर मुंह फेर लिया था। कहने लगी, आज सच सच बता कि ये राज क्या है?
تو وہاں کیوں جاتی ہے؟ اماں وہ مجھے بلاتا ہے، میں اس کے مجبور کرنے پر جاتی ہوں، مجھے اس کے دیے ہوئے شربت کی عادت ہو گئی ہے، لیکن تیری یہ بدلی بدلی عادتیں مجھے مار ڈالے گی، سچ سچ بتا وہ کون ہے؟ وہی جو وہاں رہتا ہے، وہ بہت اچھا ہے، جب بھی میں اسے دیکھتی ہوں تو اس کی آنکھوں میں مجھے اپنے لیے محبت نظر آتی ہے۔ میں کسی سرور و کیفیت میں تھی، لیکن اماں دوسرے دن مجھے مولوی کے پاس لے گئی تھی۔ میری بیٹی کو نہ جانے کیا ہوا ہے، وہ اس ویران میں بھاگ بھاگ کر جاتی ہے۔ مولوی نے میرے اوپر دم کیا، پھر کہنے لگا اس کا خاص خیال رکھا کر، یہ کسی دوسری مخلوق کی نظر کا شکار ہو گئی ہے۔ یہ سن کر اماں کا دل دھک سے رہ گیا۔ اس نے مولوی صاحب کے سامنے ہاتھ جوڑے، پھر کہنے لگی میں اور میری بیٹی ہی تو گھر چلاتے ہیں، اگر اسے کچھ ہو گیا تو مولوی صاحب میں کہاں جاؤں گی؟ یہ میری سب سے بڑی بیٹی ہے۔ مولوی صاحب نے اماں کو تسلی دیتے ہوئے کہا میں نے اسے دم کر دیا ہے، اس کے اوپر سے اس مخلوق کا اثر ختم ہو جائے گا، بس اس کا دھیان رکھا کر، اس راستے سے آنا جانا چھوڑ دے جہاں تو اور تیری بیٹی روز گزر کر جاتی ہیں۔ اماں مجھے گھر لے آئی تھی، لیکن میں بستر میں لیٹ گئی۔ اماں سے ضد کرتے ہوئے کہنے لگی تو مجھے مولوی صاحب کے پاس کیوں لے کر گئی؟ دیکھ یہ اچھی بات نہیں ہے، اگر رات کو میرے پاس نہیں آیا تو میں خود اس کے پاس چلی جاؤں گی۔ اب اماں کی نظر مجھ پر ہی تھی، لیکن ادھر اماں کی آنکھ لگی، ادھر میں گھر سے نکل کر وہیں پر بھاگی، لیکن وہ مجھ سے شدید ناراض تھا۔ میں اسے منانے کی کوشش کر رہی تھی، میری نظریں کسی چیز کو تلاش کر رہی تھی، وہی لال شربت جسے پی کر میں مدہوش ہو جاتی تھی۔ آج پھر میں اسے پی کر اپنی پیاس بجھانا چاہتی تھی، لیکن وہ مجھ سے شدید ناراض تھا، اس لیے وہ شربت دینے سے انکار کر دیا۔ میں نے لاکھ اس کی منتیں کی، لیکن اچانک وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اب میں مایوس ہو کر گھر لوٹ آئی تھی، دوسرے دن کا کام پر نہ گئی۔ اماں میری منتیں کر کر کے تھک گئی، لیکن میں نے کام پر جانے سے صاف انکار کر دیا۔ لیکن ابھی 2-3 دن ہی گزرے تھے، اچانک مجھے اپنے جسم میں عجیب سی تبدیلی محسوس ہوئی، میرا پیٹ خطرناک حد تک بڑھنے لگا تھا۔ یہ دیکھ کر اماں کا دل دھک سے رہ گیا، وہ کہنے لگی تیری ایسی حالت کیسے ہوئی؟ میں لاپرواہی سے کہنے لگی وہی شربت پینے سے جسے پی کر میں سکون محسوس کرتی ہوں، اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں رہتا۔ اب اماں کا رو رو کر برا حال تھا، وہ مولوی صاحب کو گھر لے آئی تھی۔ مولوی صاحب نے مجھے دم کیا ہوا پانی دیا، اماں سے کہنے لگے اس مخلوق نے اس پر غبن کر کے اس کے وجود کو اپنے اختیار میں کر لیا ہے، شاید وہ اس سے کوئی کام لینا چاہتا ہے۔ کیسا کام؟ اماں تشویش میں بھری نظروں سے مولوی صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے اندر یہ تبدیلی کیسی؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اسے لے کر پہاڑیوں والے بابا کے پاس جانا پڑے گا، وہی سب کچھ بتائے گا، لیکن وہ کہاں رہتا ہے؟ میں غریب عورت اسے کہاں لے کر بھٹکتی پھروں گی؟ میں نے غصے سے مولوی صاحب سے کہا مجھے میرے حال پر چھوڑ دے، مولوی تو میرا علاج کرنا بند کر دے، میں اس میں بہت خوش ہوں۔ تبھی مولوی صاحب اماں کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا تیری بیٹی بھی اس کے کہنے پر چل رہی ہے، اس کے جسم میں یہ تبدیلی بہت خطرناک ہے، تم نے ضرور اسے وہیں لے کر جانا ہے، اس پہاڑیوں والے بابا کے پاس۔ اماں دوسرے دن ہی تیار ہو چکی تھی، لیکن میں شدید غصے میں تھی۔ اماں نے میرے غصے کی کوئی پرواہ نہیں کی اور چھوٹے بہن بھائی ساتھ لے کر اسی پہاڑی والے بابا کے پاس چلی آئی۔ اس نے میرے وجود کو دیکھا، پھر کہنے لگا کیا تو نے اس جن ذات کا دیا ہوا شربت پیا تھا؟ کون جن ذات؟ میں کسی جن ذات کو نہیں جانتی۔ میں لال لال آنکھوں سے اس بابا کو گھورنے لگی۔ دیکھ بی بی، تجھے ایک بات صاف لفظوں میں بتا دوں، تیری بیٹی حاملہ ہے، جن ذات کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ یہ اس بابا کی بات نے اماں کے ہوش اڑا دیے تھے۔ اماں پھٹی پھٹی نگاہوں سے میرے وجود کو دیکھ رہی تھی، جبکہ میں بڑے آرام سے ان دونوں کے سامنے بیٹھی تھی۔ مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، کیونکہ یہ بات تو مجھے پہلے سے ہی اس نے بتا دی تھی۔ بابا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میری بیٹی اس کے ساتھ ایسا نہیں ہو سکتا۔ صحیح کہہ رہا ہوں، 3 مہینے بعد اسے اس عذاب سے چھٹکارا مل جائے گا، وہ جنزاد اپنا بچہ واپس لے جائے گا اور تیری بیٹی کا پیچھا چھوڑ دے گا، ابھی وہ اس پر حاوی ہے۔
اس لیے تو اسے اس کے حال پر چھوڑ دے۔ لیکن میں غریب عورت ہوں، میری بیٹی اور میں ہی تو گھر چلاتے ہیں۔ اب میرے اندر اتنا دم نہیں کہ میں اکیلی کام کروں۔ میرے گھر میں تو طوفان اور فاقے ہو جائیں گے۔ میری بیٹی کو اس صورتحال سے بچا لو بابا۔ تبھی وہ بابا اماں کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، لیکن وہ نیک جنات ہے۔ اگر اس لڑکی نے جنات کے بچے کو جنم دے دیا تو وہ اس سے مالا مال کر دے گا۔ میری بات دھیان سے سن، اس لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ دے۔ صرف 3 مہینے کی بات ہے، اس کے بعد اس لڑکی کی اور تیرے پورے خاندان کی زندگی بدل جائے گی۔ جو بھی فیصلہ کرنا ہو دماغ سے کرنا اور سوچ سمجھ کر کرنا، جلد بازی میں نہیں کرنا۔ یہ کہہ کر بابا نے ہم سب کو گھر بھیج دیا تھا۔ میں بڑے آرام سے چارپائی پر لیٹی چھت کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی، جبکہ اماں صدمے سے چور تھی۔ رات کو اماں روتے ہوئے کہنے لگی، تو اس جگہ پر گئی ہی کیوں جہاں پر جنات کا بسیرا ہے؟ سچ سچ بتا، تیرے ساتھ کیا ہوا تھا؟ میں اس بات کو سوچنے کی کوشش کر رہی تھی، تبھی مجھے سب کچھ یاد آ گیا۔ اس رات شدید مٹی کے طوفان میں میں اس جھونپڑی میں چلی گئی تھی، لیکن وہاں پر ایک وجود سویا ہوا تھا، کالی چادر میں لپٹا۔ میں جیسے ہی اس کی جھونپڑی میں جا کر بیٹھی، اس کی آنکھیں مجھے دیکھ کر چمکنے لگی۔ تب وہ کہنے لگا، کیا اپنی زندگی بدلنا چاہتی ہو؟ میں اسے دیکھ کر بری طرح ڈر گئی تھی۔ کون ہو تم؟ میں ایک جنزاد ہوں، وہ بڑے پراسرار لہجے میں کہنے لگا۔ کسی لڑکی کی تلاش میں یہاں بیٹھا ہوں، لیکن دیکھو لڑکی خود چل کر میرے پاس آ گئی۔ میں اٹھ کر وہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، لیکن ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے میرے قدموں کو جکڑ لیا ہو۔ میں خاموشی سے اس کی بات سن رہی تھی۔ مجھے ایک کام کروانا ہے، لیکن اس کام کے بدلے میں تمہیں لاکھوں کا خزانہ دے دوں گا۔ کیسا کام؟ میں ڈرتے ڈرتے اس سے کہنے لگی۔ کام بہت آسان ہے، مجھے ایک بچہ چاہیے، وہ بھی تمہارے وجود سے۔ تم ایک خوبصورت لڑکی ہو، کیا تم وہ بچہ مجھے دے سکتی ہو؟ لیکن تم ایک جنزاد ہو، میں تمہارا بچہ کیسے پیدا کر سکتی ہوں؟ میں اس کی بات سن کر بری طرح ڈر گئی تھی۔ یہ سن کر وہ زور زور سے ہنسا۔ تبھی اس نے وہ کانچ کی بوتل میرے سامنے رکھی۔ اس لال شربت کو پی کر تم حاملہ ہو جاؤ گی، تمہارے وجود سے ایک جنزاد بچہ جنم لے گا جو میرا ہوگا۔ جیسے ہی وہ بچہ میرے پاس آ جائے گا، میں تمہیں مالا مال کر دوں گا۔ تمہیں میری شرط منظور ہے؟ میں اتنی خوش ہو گئی کہ یقین نہ آ رہا تھا کہ میری قسمت بدلنے والی ہے۔ میں نے فوراً ہی اس کی بات کو مان لیا اور میں تیار ہو گئی۔ ٹھیک ہے تو اس شربت کو پی لو، لیکن ایک بات میں تمہیں پہلے سے ہی بتا دوں، ایک دفعہ جو بھی اس شربت کو پی لیتا ہے وہ بار بار اسے پینے پر مجبور ہو جاتا ہے، اور تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہ تھی، اس لیے بڑے آرام سے اس سے شربت لے کر پی لیا۔ لیکن تمہیں میرے وجود سے ہی کیوں بچہ چاہیے؟ اب میں حیران و پریشان اس سے پوچھ رہی تھی، کیونکہ میری بیوی ایک بانجھ جنزادی ہے، وہ بچہ پیدا نہیں کر سکتی، جبکہ میں قبیلے کا سردار ہوں۔ اگر یہ بات کسی کو بھی پتا چل گئی کہ میری بیوی ایک بانجھ جنزادی ہے تو وہ سب میرا مذاق اڑائیں گے، میری عزت کرنا چھوڑ دیں گے۔ اس لیے مجھے یہ کام خفیہ رکھنا ہے۔ لیکن تم اس جھونپڑی میں کیوں رہتے ہو؟ اب میں حیران پریشان اسے ٹوٹی پھوٹی جھونپڑی کو دیکھ رہی تھی تو وہ کہنے لگا، پہلے میں اس انسانوں کی دنیا میں آیا کسی عورت کی تلاش میں، لیکن ایک جوان فقیرنی مجھے نظر آئی۔ پھر میں نے اسے اپنی دل کی بات بتائی تو وہ میری بات ماننے پر تیار ہو گئی، لیکن جب اسے پتا چلا کہ میں ایک جنزادہ ہوں تو مجھے دیکھ کر ڈر گئی اور یہاں سے بھاگ گئی۔ تب سے ہی میں یہاں پر بیٹھا ہوں، اس کی جھونپڑی میں، اس کے آنے کا انتظار کرتا رہتا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ وہ کبھی واپس نہیں آئے گی۔ اس کی جگہ ایک خوبصورت لڑکی غلطی سے یہاں پر آ جائے گی جو میری بات بھی مان لے گی۔ کیا تم خوشی خوشی میرا یہ کام کرنے کو تیار ہو؟ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ میں خوش ہو کر سوچنے لگی کہ اماں کو سرپرائز دوں گی جب مجھے لاکھوں کا خزانہ مل جائے گا، وہ کتنی خوش ہوں گی، ہمارا گھر کتنا
खूबसूरत है, बिल्कुल टूटा फूटा साबा मुश्किल में, और अम्मा इसमें सर झुका कर इज्जत से जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन अगर मैंने इस दिन रात सरदार का काम कर दिया तो मेरी किस्मत बदल जाएगी, यही सोच कर मैं खुश हो रही थी। फिर भाग भाग कर इस शरबत को पीने के लिए इस झोपड़ी में जाती जहाँ पर वो दिलजाद मेरा इंतजार कर रहा होता। लेकिन मुझे जब ये खबर मिली कि मैं इस दिलजाद के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, तब से ही मैं और शिद्दत से खुशी महसूस कर रही थी। मैंने अम्मा को सारी बात बता दी थी। अम्मा किस कदर सदमे की कैफियत का शिकार थी। देख तेरा वजूद देख, खुद को आईने में देख, तू कैसी लग रही है। अगर मोहल्ले की किसी औरत ने देख लिया तो वो हमें यहाँ से निकाल देंगे कि मेरी कंवारी बेटी माँ बनने वाली है। मैं क्या जानती थी कि इस जिनजात के साथ मिलकर क्या खेल खेल रही है। तूने तो मेरा जीना अजाब कर दिया है। अम्मा मुझे सख्त सुना रही थी। अम्मा, जब ये बच्चा दुनिया में आ जाएगा हम बहुत अमीर हो जाएंगे। आप इस बात को क्यों नहीं समझती? मैं इन्हें किसी तरह राजी करना चाहती थी, लेकिन अम्मा मुझसे शदीद नाराज थी। अब मैं हर वक्त बिस्तर पर पड़ी रहती। अम्मा अकेली ही फैक्ट्री जा रही थी। रोज आकर कहती, फैक्ट्री की औरतें तेरे बारे में पूछती हैं, मैं इन्हें क्या बताऊं कि वो एक जिनजात के साथ मुंह काला कर चुकी है। अम्मा की ये बात सुनकर मैं जोर जोर से हंसती तो वो मुझे पागल कहती। मैं अम्मा से कहती, अम्मा, जिनजात ने मेरे वजूद को हाथ भी नहीं लगाया, मैं इसके साथ मुंह कैसे काला कर सकती हूँ? मैं तो इस लाल शरबत के पीने से हामला हुई हूँ। देखा, मैं जल्द ही इसके बच्चे को जन्म दे दूंगी। लेकिन अचानक एक पड़ोस की औरत अम्मा के पास आई। इसने मुझे बिस्तर पर लेटा हुआ देख लिया था। अरे जुलेखा, तेरी बेटी की ये हालत कैसे? कई दिनों से देख रही हूँ, फैक्ट्री भी नहीं जा रही। कहीं इसने कोई बड़ा कारनामा तो नहीं कर लिया? वो मेरे वजूद को खोजने में लगी थी। मैंने चादर से अपने आप को ढांप लिया। अम्मा की नजरें झुकी हुई थी। वो कहने लगी, अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बस मेरी बेटी को टाइफाइड हुआ है, इसीलिए आजकल ये छुट्टियां कर रही है। औरत की जहरीली निगाहें मेरे वजूद को देख रही थी। तभी मैंने दिल ही दिल में इस दिन रात को याद किया था। अचानक ही इस औरत की बेटी की चीखने की आवाज आई थी। वो बुरी तरह चीख रही थी और औरत सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपने घर भागी थी। घर जाकर इसने देखा तो इसकी बेटी सही सलामत किचन में काम कर रही थी। वो अपना दिल थाम कर रह गई। फिर से इसने हमारे घर का रुख नहीं किया था, लेकिन घर के हालात मजीद खराब होते जा रहे थे। फिर एक रात मैं अम्मा से छुप कर घर से निकली। मेरा रुख इसी जिनजात की झोपड़ी की तरफ था। मैं जानती थी कि वो वहीं रहता है। जब तक इसका बच्चा इसे मिल नहीं जाता वो वहाँ से कहीं भी नहीं जाएगा। मैं इसके पास गई और कहने लगी, तुम्हारी वजह से मैं बदनाम हो गई। मेरी अम्मा कहती है अब मैं किसी काम की ना रही, क्योंकि मोहल्ले पड़ोस की औरतें इन्हें ताने देती हैं। मैं शादी से पहले ही हामला हो गई। तो जिनजात कहने लगा, मैंने पहले ही तुम्हें बता दिया था कि ये सारी सूरत हाल तुम्हारे साथ पेश आएगी। अब जो होना था हो चुका। अच्छे वक्त का इंतजार करो, सब लोग तुम्हारे साथ हो जाएंगे। जब तुम्हारे पास दौलत आएगी तो लोग भी तुम्हें इज्जत करने लगेंगे। वो फिर से मुझे ख्वाब दिखा रहा था। अभी 1 महीना गुजरा था। इसका मतलब है कि मुझे 2 महीने तक और ये सब चीजें बर्दाश्त करनी थी। फिर मैं जिनजात से कहने लगी, लेकिन मेरे घर के हालात बहुत खराब होते जा रहे हैं। अब अम्मा को अकेले सब कुछ संभालना पड़ता है। मैं बाहर भी नहीं जा सकती। आखिर तुम्हारा बच्चा इस दुनिया में कब आएगा? वो मोहब्बत से मुझे देखते हुए कहने लगा, बस कुछ वक्त और इंतजार करो, इसके बाद तुम हमेशा के लिए इस कैद से आजाद हो जाओगी। मेरी जिनजात बीवी रात दिन इस बच्चे का इंतजार कर रही है। तुम नहीं जानती हम तुमसे कितनी उम्मीदें हैं। अगर तुम अभी अपनी हालत ठीक करना चाहती हो तो मैं तुम्हें कुछ पैसे दे देता हूँ। 2 महीने के लिए वो पैसे तुम्हारे घर के लिए काफी होंगे। क्या सच ही तुम मुझे इतने पैसे दे सकते हो? मैं हैरान हुई थी। इसने मुझे एक थैला दे दिया। इस थैले में बहुत सारे नोट भरे हुए थे। मैं पैसे देखकर पागल हो गई थी। अब मैं इन पैसों को खुशी खुशी घर लेकर आ गई। मैंने देखा घर में सब लोग सोए हुए थे। अम्मा भी गहरी नींद
सो रही थी, लेकिन सोते में भी इनके चेहरे से परेशानी आया थी। मैंने चुपके से वो सारे पैसे इनके तकिए के नीचे रख दिए। सुबह जब इनकी आंख खुली तो वो इनके शोर से मैं भी उठ गई थी। मैं बुरी तरह घबरा रही थी, लेकिन अम्मा कहने लगी, इतने सारे पैसे कहाँ से आए? मैं चुपचाप इनकी नजर इनकी तरफ लेती हुई थी। वो आजकल मुझसे बात भी नहीं कर रही थी। इनका कहना था कि मैंने ये तब इनसे झूठ कहा है, जरूर मैंने किसी लड़के से चक्कर चलाया है, इसके नतीजे में मैं हामला हूँ। मैं अम्मा को यकीन दिला दिला कर थक गई थी, लेकिन मैं सच में ही ये बच्चा किसी जिन्नात का है, लेकिन इन्हें मेरी किसी बात पर भी यकीन नहीं था। तभी तो इन्होंने सारे पैसे मेरे सामने फेंक दिए और कहने लगी, मुझे ये पैसे नहीं चाहिए। मैं इन्हें यकीन दिलाते हुए कहने लगी, अम्मा ये पैसे इसी जिनजात ने मुझे दिए हैं, अब इनसे घर का सामान ले आओ, वैसे भी घर में राशन नहीं है। अजीब परेशानी है। तब इन्होंने भी घर के हालात देखकर वो सारे पैसे रख लिए। जानती थी कि इन पैसों के बगैर हमारे घर का गुजारा नहीं। वैसे भी मैं तो घर से बाहर भी ना निकलती थी, लेकिन इस रात मैं सो रही थी जब अचानक ही मुझे अजीब सी आहट सुनाई दी, जैसे कोई मेरे पास फिर रहा हो। जैसे ही मैंने आंखें खोल कर देखा तो हैरान रह गई। वो एक भयानक शक्ल वाली औरत थी जो बिल्कुल मेरी चारपाई के पास खड़ी मुझे घूर ही रही थी। इसे देखकर बुरी तरह डर गई। फिर वो मेरे पास आकर कहने लगी, तुम इस बच्चे को जन्म नहीं दोगी, क्योंकि फिर मेरा बेटा सरदार नहीं बन सकेगा। मैं आज ही तुम्हें मार दूंगी। ये कहते ही इसने अपने खौफनाक हाथ मेरी तरफ बढ़ाए थे। मैंने जोरदार चीख मारी। मेरी चीख के साथ ही अम्मा की आंख खुल गई थी। वो हड़बड़ा कर उठकर बैठी, फिर मेरे पास आकर कहने लगी, क्या हुआ तुझे? मैं अम्मा से लिपट गई और कहने लगी, अम्मा अभी अभी मुझे एक औरत मारना चाहती थी। अम्मा ने गुस्से से मुझे देखा और कहने लगी, और जिन्नात के पास जा जाकर इनके काम कर, अब यही तेरे साथ होगा। वैसे भी अब तू तेरी कोई इज्जत भी नहीं, कोई तुझसे शादी भी नहीं करेगा। हर जगह बदनाम हो चुकी है। अब मैं तेरी कोई मदद नहीं करने वाली। अम्मा का गुस्सा आतिश फिशा की तरह उबल रहा था। मैं बिलक बिलक कर रोने लगी। अम्मा ने मुझे चुप भी ना करवाया। कहने लगी, मोहल्ले पड़ोसी सब औरतें कहती हैं तू बिन ब्याही माँ हो गई है, तू एक बद किरदार लड़की है। अब तो फैक्ट्री में भी सब यही कहते हैं। जरूर तूने किसी लड़के के साथ मिलकर ये काम किया है। ना तो तेरी फैक्ट्री में कोई इज्जत, ना ही इस मोहल्ले में ना तुझे कोई काम देगा और ना ही तुझसे कोई शादी करेगा। अम्मा मुझे हकीकत का आईना दिखा रही थी, लेकिन मैं इस रात रोती रही। लेकिन दूसरी रात मैंने एक फैसला किया और अम्मा की बड़ी सी चादर लेकर रात के 12 बजे घर से बाहर निकल आई। मैं इसी झोपड़ी की तरफ जा रही थी। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, सिवाय कुत्ते के भौंकने की आवाज के और कुछ भी आवाज सुनाई ना दे रही थी। लेकिन मुझे किसी का डर नहीं था। मेरे कदम इसी तरह बढ़ रहे थे। मैं जानती थी कि वो दिन रात वही होगा। मैं इसके सामने गई और कहने लगी, मैं इस अजाब से जान छुड़वाना चाहती हूँ। मैं अपनी जिंदगी जीना चाहती हूँ। अब कोई भी मुझसे शादी नहीं करेगा। मैं मुआशरे में एक जिल्लत बनकर रह गई हूँ। तभी वो जिंदाद मुस्कुराते हुए कहने लगा, देखो जब तुम्हारे पास दौलत आ जाएगी तो लोग खुद ब खुद तुम्हारे कदमों में गिर जाएंगे, इसलिए फिक्र करने की जरूरत नहीं। मेरा तुमसे वादा है कि मैं तुम्हें शहजादियों की तरह रुखसत करूंगा। तुम जल्द ही इस काम से छुटकारा पालोगी और फिर हर चीज के लिए आजाद हो जाओगी। दौलत हर इंसान को झुका सकती है और फिर लोग भी तुम्हारी इज्जत करेंगे। इसकी ये बात अपने जहन से निकाल दूं, लेकिन अम्मा कहती है कि सब लोग मुझे बुरा भला कहते हैं। मैंने तो अपने घर के हालात बदलने के लिए ये सब किया, सिर्फ तुम्हारे और तुम्हारी बीवी की ख्वाहिश पूरी करने के लिए। तुमने कहा कि मैं इस तरह से हामला नहीं होंगी, इस शरबत के पीने से हामला हुई हूँ, तो क्या मैं बिल्कुल पाक साफ हूँ? मैं मासूमियत से इससे ये सवाल पूछ रही थी। जिनजाद ये सुन
کر مسکرا دیا اور کہنے لگا ہاں تم نے بالکل ٹھیک سنا، تم ابھی بھی ویسی ہی ہو جیسے پہلے تھی، لیکن تم نے میرا کام کیا یہ بہت بڑی بات ہے، ورنہ اس فقیرنی نے تو مجھے دھوکہ دے دیا تھا، وہ میرا قیمتی خزانہ لے کر بھی بھاگ گئی تھی اور میرے ہاتھ بھی کچھ نہ آیا، لیکن تم دھوکہ نہ دینا، کسی بھی طرح کر کے بس ایک بار یہ کوشش کر لو، بھلے ہی لوگ کچھ بھی کہتے رہیں، تم نے کسی کی پرواہ نہیں کرنی۔ ایک بار پھر سے اس نے مجھے سمجھا دیا تھا۔ میں اپنا دل بھاری کر کے واپس لوٹ کر گھر آ گئی، لیکن گھر آ کر مجھے یاد آیا کہ میں نے اسے اس بھیانک چہرے والی عورت کے بارے میں تو بتایا ہی نہیں کہ رات کو وہ مجھے ڈرانے آئی تھی۔ اب تمہیں بری طرح ڈر کر سوچا کہ آج پھر وہی مجھے مارنے آئے گی۔ کل تو وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہوئی کیونکہ اماں کی آنکھ کھل گئی تھی، لیکن آج اماں مجھے بچانے نہ آئی تو کہیں وہ مجھے مار نہ ڈالے۔ یہی سوچ کر رات بھر جاگتی رہی۔ رات کا 1 بج رہا تھا جب میری آنکھ کھلی، لیکن اچانک ہی پھر سے میری آہٹ سے آنکھ کھل گئی۔ میں نے دیکھا وہ ایک نقاب پوش عورت تھی۔ کالے رنگ کے کپڑے پہن کر وہ بالکل میرے قریب کھڑی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں میرے لیے مہربانی اور محبت تھی۔ میں نے اسے دیکھ کر چیخ مارنا چاہا، لیکن اچانک اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ پھر سرگوشی میں کہنے لگی گھبراؤ مت، میں اسی شہنشاہ جنات کی بیوی ہوں، اپنے قبیلے کی ملکہ، میں تمہارے پاس حفاظت کے لیے آئی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ کل جو تمہارے پاس آئی تھی اس نے تمہیں مارنے کی کوشش کی، وہ ایک جنزادی تھی، وہ میری دشمن ہے، اس کا ایک بیٹا ہے، وہ میرے شوہر سے شادی کرنا چاہتی تھی، اپنے بیٹے کو سردار بنانا چاہتی ہے کیونکہ اس کے شوہر نے اسے چھوڑ دیا ہے، وہ ایک شیطان صرف جنزادی ہے، لیکن میں اس کا مقصد کبھی کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ مجھے ایک نوکرانی ملازمہ جنزادی نے بتایا تھا کہ اس نے ایسی حرکت کی ہے، تبھی میں نے تمہاری حفاظت خیال سے تمہارے پاس آئی ہوں، اب تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ مجھے تسلی دے رہی تھی، میں حیران پریشان سی اٹھ کر کھڑی ہوئی، تبھی اس نے چادر میں چھپی ہوئی ایک تھالی نکال کر مجھے دی اور کہنے لگی یہ ہمارے قبیلے کے خاص پھل ہیں، تم انہیں کھا کر اپنے اندر توانائی محسوس کرو گی، انہیں کھا کر اپنی جان بناؤ اور جس چیز کی بھی ضرورت ہو مجھے ضرور کہنا۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گئی۔ میں نے جیسے ہی وہ پھل کھائے تو انہیں کھا کر جیسے مجھ پر نشہ سا طاری ہونے لگا، میں اپنے اندر عجیب سی طاقت محسوس کر رہی تھی۔ پھر خوب دن چڑھے تک سوتی رہی۔ صبح میری چھوٹی بہن نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا اور کہنے لگی باجی کب تک سوتی رہو گی، دیکھو ہم اسکول سے بھی واپس آ گئے اور تم نے ابھی تک کھانا بھی نہیں بنایا، ہمیں کھانا کھانا ہے، شدید بھوک لگ رہی ہے۔ وہ ناراضگی سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہوئی، بھلے ہی میری حالت ایسی تھی لیکن میں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا بہت خیال کرتی تھی۔ اماں تو صبح سویرے ہی فیکٹری چلی جاتی تھی، لیکن میں کچن میں جا کر کھانا بنانے لگی، لیکن جیسے ہی کچن میں قدم رکھا تو ڈر گئی، وہاں پر پہلے سے ہی ایک عورت کھڑی تھی، پراسرار انداز میں مسکراتی ہوئی وہ جلدی کھانا بنا رہی تھی۔ پھر سرگوشی میں کہنے لگی تم جا کر آرام کرو، سارا کام میں کر لوں گی، میں تمہارے خیال سے ہی یہاں پر آئی ہوں۔ میں نے دیکھا یہ وہی ملکہ جنزادی تھی جو رات کو میرے پاس پھل دینے آئی تھی۔ پھر پورے گھر میں لذیذ کھانے کی خوشبو پھیل گئی۔ چھوٹے بہن بھائی کہنے لگے واہ ہمارے گھر سے کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے، ماں جی کیا تم نے کھانا بنا لیا؟ میں مسکراتے ہوئے کہنے لگی ہاں کھانا تیار ہے، جا کر کچن میں دیکھو۔ جب تک وہ جنزادی غائب ہو گئی تھی چھوٹے بہن بھائی بھی کھانے پر ٹوٹ پڑے کیونکہ کھانا بے حد لذیذ بنا تھا۔ میں نے بھی خوب پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ اب میری جگہ وہ جنزادی میرا سارا کام کر کے چلی جاتی، رات کا کھانا بنانا ہو یا پھر صفائی کرنی ہو۔ اماں ایک دن فیکٹری سے آ کر کہنے لگی حیرت سے پہلے تو تم کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی تھی، لیکن آج کل تو گھر بہت چمک رہا ہے، ایسا کیا راز ہے؟ میں اماں کی بات سن کر مسکرا دی اور کہنے لگی یہ سارا کام وہ جنزادی کرتی ہے جس کا کام میں کر رہی ہوں۔ اماں یہ سن کر منہ پھیر لیا تھا
پھر جب بھی میں ان سے جنات کے بارے میں بات کرتی تو انہیں بہت برا لگتا۔ مجھے فکر ہونے لگی کہ کہیں اماں مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں۔ پھر ایک دن اماں کی ایک سہیلی جو فیکٹری میں کام کرتی وہ اماں سے ملنے آئی۔ اس نے مجھے دیکھا، پھر سرگوشی میں کہنے لگی، تیری بیٹی ہر وقت چارپائی پہ کیوں لیٹی رہتی ہے؟ ایسا کیا راز ہے؟ یہ سن کر اماں کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ وہ بری طرح شرمندہ نظر آ رہی تھی، لیکن مجھے اس عورت پر بہت غصہ آیا۔ میں غصے میں اٹھ کر اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، کیونکہ میں بیمار ہوں۔ مجھے ایک ایسی بیماری ہے جو 3 مہینے بعد ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد پہلے کی طرح بالکل ٹھیک ہو جاؤں گی اور اماں کے ساتھ فیکٹری جایا کروں گی۔ اس عورت نے ہنس کر مجھے دیکھا اور کہنے لگی، اب یہ خواب بھول جاؤ کہ تم فیکٹری میں جا کر کام کرو گی، کیونکہ مالک تمہیں کبھی کام پر نہیں رکھے گا۔ سب لوگ تمہارے بارے میں عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں۔ یہ تمہاری اماں کی ہمت ہے جو تجھے اپنے گھر میں برداشت کر رہی ہے۔ میں نے اماں کی طرف دیکھا، ان کے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلا تھا۔ میں بے ساختہ رو دی تھی، کمرے میں بیٹھی رہتی اماں سے بات بھی نہ کر رہی تھی۔ اماں کو بھی میری کوئی پرواہ نہ تھی۔ ظاہر ہے کہ ان کی نظروں میں گر چکی تھی۔ اس دن میں ان کے سامنے روتے ہوئے کہنے لگی، اماں آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہو؟ میں جلد ہی اس سے چھٹکارا پا لوں گی، پھر ہمارے گھر کے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے۔ اماں کہنے لگی، تجھے ہی دولت پانے کا شوق تھا، لیکن تو نے یہ نہ سوچا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ اس معاشرے میں جینے کے لیے لوگوں کی سمجھ کے مطابق چلنا پڑتا ہے، اپنی سمجھ سے نہیں۔ تو نادان ہے، تجھے ایک بار مجھ سے تو پوچھنا چاہیے تھا۔ پھر میں وہ دن یاد کرتے ہوئے اماں سے کہنے لگی، میں کیسے بتاؤں آپ کو کہ میں غلطی سے اس جھونپڑی میں چلی گئی تھی، پھر مجھے کچھ یاد نہ رہا۔ وہ جن ذات جو کچھ بھی مجھے کہتا رہا میں وہ کرتی چلی گئی، لیکن اب تو میں اس کا کام پورا کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ انہیں اس بچے کی بہت ضرورت ہے۔ اماں کہنے لگی، ٹھیک ہے، جو تیرے دل میں آئے وہ تو کر، پھر انجام کی ذمہ دار خود ہوگی۔ اب میں دن رات پریشان رہنے لگی تھی، لیکن ایک دن وہ جنزادی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، بس تھوڑے سے دن ہیں، اس کے بعد تم آزاد ہو جاؤ گی۔ ویسے بھی میرے شوہر نے تم سے وعدہ کیا ہے کہ تمہیں شہزادیوں کی طرح شادی کر کے اپنے گھر سے رخصت ہوگی۔ لڑکا کون ہوگا، تم نے شادی کس سے کرنی ہے، یہ فیصلہ تمہارا ہوگا، لیکن میرا شوہر ایک سردار ہے، وہ تمہیں مالا مال کر دے گا، اس لیے فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ تو میں بھی جانتی تھی کہ وہ دونوں میاں بیوی جھوٹ نہیں بول رہے، اس لیے میں ان کی باتوں پر مطمئن تھی۔ اب اچھے وقت کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر ایک رات مجھے بے حد تکلیف محسوس ہونے لگی۔ میں بامشکل اماں کے پاس پہنچی اور اماں کو اٹھانے لگی۔ اماں نے مجھے دیکھ کر منہ پھیر لیا اور کہنے لگی، جا اسی جنذات کے پاس جس نے تجھے اس عذاب میں پھنسایا ہے، وہی تیری مدد کرے گا۔ اب میں رات کے 12 بجے گھر سے نکلی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ اس جنذات کی دنیا میں آنے کا وقت ہو گیا ہے، اس لیے بے قراری سے میں اس جھونپڑی تک جانے لگی، لیکن چلنے کی میرے اندر ہمت نہ تھی۔ تبھی مجھے سامنے ایک درخت نظر آیا، میں اس کے نیچے ہی لیٹ گئی۔ اب میں کسی کو مدد کے لیے پکارنا چاہتی تھی، لیکن یہاں پر تو کوئی بھی نہ تھا۔ لیکن سامنے سے مجھے عورتوں کا گول آتا ہوا دکھائی دیا، وہ تعداد میں کئی زیادہ تھیں، سب نے ہی نقاب لگا رکھے تھے، ان کے چہرے چھپے ہوئے تھے۔ میں انہیں دیکھ کر ڈر گئی، حیران رہ گئی جب وہ میرے قریب آ کر رک گئی۔ انہوں نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ تبھی ایک عورت نے نقاب نیچے کیا اور اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ تو وہی تھی جنزادی جو ملکہ تھی، جو میری مدد کرنے باہر بار بار آتی تھی۔ پھر وہ سرگوشی میں کہنے لگی، ہم تمہاری مدد کرنے آئے ہیں، اب تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ تبھی اس نے اپنی چادر میں چھپایا ایک لال رنگ کا شربت نکال کر مجھے دیا اور کہنے لگی، اسے جلدی سے پی لو، اس کے بعد تمہیں ہر تکلیف، ہر درد سے نجات مل جائے گی۔ اس کی ہدایات پر میں نے وہ لال شربت پی لیا تھا۔ اسے پیتے ہی مجھ پر غنودگی سی طاری ہو گئی اور میں گہری نیند کے ہوش میں چلی گئی تھی۔ جیسے ہی میری آنکھ کھلی تو میں نے ان دونوں میاں بیوی کو اپنے پاس کھڑے ہوئے پایا، لیکن وہ ساری عورتیں غائب ہو گئی تھی۔ میں نے دیکھا اس جنزادی کے ہاتھ
हाथ में एक खूबसूरत बच्चा लिपटा हुआ था। फिर वो प्यार भरी नजरों से मुझे देखते हुए कहने लगी, आज हमारा बच्चा इस दुनिया में आ गया सिर्फ तुम्हारी वजह से। ये देखो, ये तुम पर गया है। ऐसा तो हमारे पूरे कबीले में एक भी बच्चा नहीं है। मुझे इस बच्चे को देखकर खुशी हुई। बिल आखिर इन दोनों की ख्वाहिश पूरी हो गई थी। फिर वो शहंशाह जिन्नात कहने लगा, अब तुमने हमारी ख्वाहिश पूरी की है, अब हम तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करेंगे। इसलिए हम तुम्हें एक बहुत बड़ा इनाम देना चाहते हैं। ये कहते ही इसने एक लाल रंग की पोटली मेरे हाथ में थमा दी। वो बहुत खूबसूरत। तभी जिनजादी मुस्कुराते हुए कहने लगी, इसे खोल कर देखो, तुम खुश हो जाओगी। जैसे ही मैंने इस पोटली को खोल कर देखा तो हैरान रह गई। वो जेवरात से भरी हुई थी। मुझे यकीन न आ रहा था कि ये ढेर सारे जेवरात सिर्फ मेरे हैं। तो वो शहंशाह जिन्नात कहने लगा, अब इसे पा कर किस्मत बदल लो, तुम्हारी जिंदगी में कोई गम ना रहेगा। मैं उठकर खड़ी हुई। पहले की तरह बिल्कुल ठीक ठाक हो चुकी थी। फिर इस दिन जात से कहने लगी, क्या मेरी अम्मा मुझे माफ कर देगी? क्या सब लोग मुझे कबूल कर लेंगे? तो वो दोनों कहने लगे, क्यों नहीं, तुम अब पहले की तरह हो चुकी हो। लेकिन तुम्हारी जिंदगी में कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ हो, तुम हमारी मदद ले सकती हो। ये कहकर वो अपने बच्चे को लेकर चले गए। अब मैं भी खुश खुश वो खजाना लेकर घर आ गई थी। मैंने देखा घर में सब सो रहे थे। मैंने वो खजाना अपने तकिए के नीचे रखा। मैंने सोच लिया था कि सुबह उठते ही अम्मा के हाथ में ये पोटली रख दूंगी। वो इस खजाने को देखकर बहुत खुश होंगी। सुहाने ख्वाब मेरी पलकों पर सजे थे। जागते मैं ना जाने मैं कितने ख्वाब देख लिए थे, लेकिन सुबह किसी के झंझोड़ने पर मेरी आँख खुली थी। ए लड़की, कौन है तू और यहाँ क्यों लेटी है? मैंने हड़बड़ा कर आंखें खोल कर देखा, फिर खौफ से कांप कर रह गई। मैं एक वीराने में लेटी थी, लेकिन ये एक झोपड़ी थी और ये औरत जो एक बूढ़ी फकीरनी लग रही थी, मुझे गुस्से भरी नजरों से देख रही थी। मैं कहाँ हूँ? वो मेरी पोटली कहाँ है? मैं पागलों की तरह दूर इधर उधर देखने लगी। कौन सी पोटली? क्या तू पागल हो गई है और मुझ भिखारन की झोपड़ी में क्या कर रही है? फकीरनी जोर जोर से हंसी थी। फिर कहने लगी, अरे तूने कोई ख्वाब देखा होगा। अगर ऐसे सबको खजाने वाली पोटली मिल जाए तो सब ही किस्मत बदल लेंगे। चल जा, अपने घर जा। ना जाने कब से मेरी झोपड़ी में सो रही है, अब तूफान भी थम गया है। अब घर जाकर अपनी राह ले। ना जाने तेरे घर वाले तुझे कब से ढूंढ रहे होंगे। मैं पागलों की तरह इस झोपड़ी से बाहर निकली थी। सर पर हाथ रखे बार बार सोचती रही, क्या मैंने कोई ख्वाब देखा है? क्या सच में ही ये सब मेरे साथ ख्वाब में हुआ था? हाँ, मुझे अच्छी तरह याद है। फैक्ट्री से वापस आते हुए तूफान की वजह से झोपड़ी में छुप गई थी, लेकिन यहाँ पर एक जिंदात मिला था। लेकिन वो जिंदात क्या मुझे ख्वाब में मिला था? मैंने अपना दुपट्टा ओढ़ा और घर की राह ली। मैंने देखा गली में रश लगा था। ये देखकर मेरा पूरा वजूद कांपने लगा। ना जाने घर के बाहर इतना रश क्यों है। लेकिन अम्मा ने मुझे देखा, फिर अपने सीने से लगा लिया। रोते हुए कहने लगी, मेरी बेटी तू कहाँ चली गई थी? मैं तुझे कब से ढूंढती फिर रही थी। मैं लापरवाही से कहने लगी, अम्मा तूफान की वजह से मैं एक झोपड़ी में छुप गई थी, लेकिन मैंने एक बड़ा अजीब सा ख्वाब देखा। सारे घर वाले शुक्र अदा कर रहे थे कि मैं खैर खैरियत से घर वापस लौट कर आ गई। फिर अम्मा घबरा कर कहने लगी, तुझे पहले ही कह रही थी कि तू इतना खतरनाक तूफान है, काम पर ना जा, लेकिन तूने मेरी बात नहीं मानी। मेरा जहन तो काम ही नहीं कर रहा था। अभी तक मैं इस ख्वाब की कैफियत में मौजूद थी। काश सच में ही मेरी किस्मत बदल जाती। अगर मैं इस दिन रात के बच्चे को पैदा किया था, वो मुझे खजाना दे कर चले जाते, लेकिन ये सब हकीकत में नहीं बल्कि मेरे साथ ख्वाब में हुआ था। लेकिन अम्मा तो मुझसे नाराज नहीं है। सबसे ज्यादा फिक्र तो मुझे अपनी माँ की थी। वो मेरे लिए खाना लेकर आई, फिर अपने हाथों से खिलाने लगी। मुझे प्यार से देखते हुए कहने लगी, तू नहीं जानती, तू कल रात से घर नहीं आई। शुक्र
شکر ہے تو خیر خیریت سے لوٹ کر آئی، آج کل زمانہ ٹھیک نہیں۔ میں اماں کو کہنے لگی، ہاں اماں، میں ایک فقیرنی کی جھونپڑی میں لیٹ گئی تھی، وہیں مجھے گہری نیند آئی، لیکن میں نے وہاں ایک بڑا عجیب سا خواب دیکھا، جیسے میں حاملہ ہوئی ہوں اور میں نے کسی کے بچے کو پیدا کیا ہے۔ کس کے بچے کو پیدا کیا ہے تو نے؟ اماں ہنس کر پوچھنے لگی۔ اماں، وہ میں نے جنات کے بچے کو پیدا کیا تھا، اس کے بدلے میں وہ مجھے بڑا سا خزانہ بھی دے دیا۔ یہ سن کر میرے سارے چھوٹے بہن بھائی بھی ہنسنے لگے تھے۔ اماں بھی کہنے لگی، تو بھی نہ جانے کیسے عجیب عجیب خواب دیکھتی ہے بیٹا، یہ ایسے خواب میں نظر آتے ہیں جب بندہ کسی پریشانی میں ہو، شاید تو پریشان تھی اسی لیے تجھے یہ عجیب سا خواب نظر آیا۔ پھر وہ کہنے لگی، اب بے فکر ہو کر سو جا اور کل دونوں ماں بیٹی کام پر چلیں گے۔ میں بستر پر تو لیٹ گئی تھی، لیکن میرے ذہن پر ابھی تک غنودگی طاری تھی۔ دوسری صبح بھائی کی طبیعت ٹھیک نہ تھی، اماں کام پر نہ جا سکی، لیکن میں کام پر چلی گئی تھی، لیکن لوٹتے وقت رات ہو گئی تھی، 9 بج رہے تھے۔ میں اس جنگل کے راستے سے گزر رہی تھی، تبھی کسی نے مجھے آواز دے کر روکا تھا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، وہ ایک نقاب پوش عورت اور آدمی تھے، جو دونوں میرے قریب آ کر کہنے لگے، لڑکی کیا ہمارا ایک کام کر سکتی ہو؟ میں انہیں دیکھ کر پاگلوں کی طرح بھاگی تھی، کبھی بھی اپنے خواب کو سچ کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔